रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे आज के सबक का उन्वान है सूरह मुम्तहना, जो कि एक मदनी सूरा है। इसमें 13 आयात और 2 रुकू शामिल हैं। आज हम सूरह मुम्तहना के रुकू नंबर 1 में मौजूद आयात 4 ta 6 का बामुहावरा तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जुमा। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। क़द कानत लकुम उस्वतुन हसनतुन फ़ी इब्राहीम वल्लज़ीना मअहु इज़ क़ालू लिक़ौमिहिम इन्ना बराअउ मिनकुम व मिम्मा तअबुदून मिन दूनिल्लाहि कफ़रना बिकुम व बदा बैनना व बैनकुमुल अदावतु वल बग़दाउ अबदन हत्ता तु'मिनु बिल्लाहि वहदहु इल्ला कौला इब्राहीम लिअबीहि लअस्तग़फ़िरन्न लक वमा अमलिकु लका मिनल्लाहि मिन शै रब्बना अलैका तवक्कलना व इलैका अनबना व इलैकल मसीर। तर्जुमा। तुम्हें इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा की नेक चाल चलनी ज़रूर है, जब उन्होंने अपनी कौम के लोगों से कहा कि हम तुमसे और उन बुतों से जिनको तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो बेताल्लुक़ हैं और तुम्हारे माबूदों के कभी कायल नहीं हो सकते, और जब तक तुम खुदाए वाहिद पर ईमान ना लाओ हम में तुम में हमेशा खुल्लम खुला अदावत और दुश्मनी रहेगी। हाँ, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से ये ज़रूर कहा कि मैं आपके लिए मग़फ़िरत मांगूंगा और मैं अल्लाह के सामने आपके बारे में किसी चीज़ का कुछ अख्तियार नहीं रखता। ए हमारे परवरदिगार, तुझ ही पर हमारा भरोसा है और हम तेरी ही तरफ रुजू करते हैं और तेरे ही हुजूर में हमें लौट के जाना है। अब इस आयत मुबारका में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा यानी जो उनके साथी हैं उनकी मिसाल मुसलमानों को दी जा रही है और उन्हें कहा जा रहा है कि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा यानी जो उनकी साथियों की पैरवी करें, उनकी जो नेक चाल है उसकी पैरवी करें। लेकिन आयत को दुरुस्त तौर पर समझने के लिए हम इस आयत की जो तशरीह है वो 3 हिस्सों में करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि अल्लाह ताला बिल्कुल इब्तिदा में आयत के फरमाता है कि जब तुम्हें इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़क़ा की नेक चाल चलनी ज़रूर है, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों ने जो नेक चाल चली थी उसकी पैरवी हर मुसलमान पर करना लाजिम है। अब वो नेक चाल कौन सी है उसका भी अल्लाह ताला ने जिक्र आगे ही फरमा दिया है, और वो ये है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों से कहा था कि हम तुमसे और इन बुतों से जिनको तुम खुदा के सिवा पूजते हो बेताल्लुक़ है, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों ने लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया था। किससे? अपनी कौम से, क्योंकि उनकी कौम झूठे खुदाओं की बुत परस्ती कर रही थी। इसके साथ साथ उन्होंने ये कह दिया था कि हम तुम्हें मुत्तफ़िक नहीं कर सके इस बात के ऊपर कि जो जिन खुदाओं की तुम इबादत करते हो ये झूठे हैं, इनकी इबादत करना छोड़ दो। तो तुम जब तक इन खुदाओं की इबादत करना नहीं छोड़ते हम तुमसे लाताल्लुकी का ऐलान करते हैं, और तुम्हारे साथ साथ ये जो तुम्हारे झूठे खुदा हैं जिनको तुम पूजते हो हम इन झूठे खुदाओं से भी लाताल्लुकी का ऐलान करते हैं। और इसके साथ साथ चूँकि जिन झूठे खुदाओं पर तुम यकीन रखते हो तुम हमें मजबूर करते हो कि हम भी तुम्हारी तरह इन्हें पूजें, तो ये बात याद रखो कि हम कभी भी तुम्हारे माबूदों के, ये जिन बुतों की तुम इबादत करते हो, हम इनके कभी भी कायल नहीं हो सकते, हम कभी भी ये तस्लीम नहीं कर सकते कि ये वाकई खुदा है। लिहाजा अब जब तक तुम खुदाए वाहिद पर ईमान ना लाओ तुम में और हम में हमेशा खुली अदावत और दुश्मनी रहेगी। यानी हम आज ये ऐलान करते हैं कि हम तुम्हारे खुले दुश्मन हैं, यानी कभी भी अगर तुम दीन इस्लाम की खातिर हमसे जंग करने के लिए मैदान जंग में आओगे तो हम इस बिना पर तुम्हारे साथ किसी भी किस्म की नरमी नहीं बरतेंगे कि तुम्हारे साथ हमारा कोई खूनी रिश्ता या खूनी कोई ताल्लुक़ है या इसके अलावा कोई और हम मोहब्बत का रिश्ता तुमसे रखते हैं। अब अल्लाह ताला पर ईमान ना लाने की वजह से हम खुल्लम खुला तुम्हारे साथ
अदावत करेंगे और खुल्लम खुल्ला तुम्हारे साथ दुश्मनी करेंगे। ये तो हो गया आयत का पहला हिस्सा, जिसमें कहा गया है कि अल्लाह ताला की जानिब से कि मुसलमानों ने पैरवी करनी है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके रुफ़का के नेक अमल की। इसके बाद देखिए आयत के अगले हिस्से में कहा गया है, हाँ अलबत्ता इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से ये ज़रूर कहा कि मैं आपके लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगूंगा। तो यहाँ पर ये बात याद रखिएगा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये बात तो काबिल तक़लीद है कि उन्होंने अपनी काफिर और मुशरिक कौम से साफ साफ बेजारी और लातालुकी का ऐलान कर दिया था। मगर अब यहाँ पर आयत के अगले हिस्से में जो ये बात बयान की जा रही है, यानी अपने वालिद से जो मग़फ़िरत की दुआ करने का वादा किया था, उनकी यह बात किसी भी मुसलमान के लिए तकलीद के काबिल नहीं है कि उन्होंने अपने मुशरिक बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करने का वादा किया, ना सिर्फ बल्कि अमलन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके हक़ में दुआ भी की थी। लिहाजा अल्लाह ताला का साफ साफ इरशाद है कुरान मजीद में कि किसी नबी का ये काम नहीं और ना ही उन लोगों को ये ज़ेबा है जो ईमान लाए हैं कि मुशरिकों के लिए दुआए मग़फ़िरत करें, ख्वाह वो उनके करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हों। अब यहाँ पर हर मुसलमान को ये बात याद रखनी चाहिए कि कभी भी ये दलील ना दें कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने काफिर अजीज़ों के हक़ में दुआए मग़फ़िरत की थी। ठीक है, अब इस दलील के साथ कोई भी शख्स, कोई भी मुसलमान अपने काफिर अजीज़ों के हक़ में दुआए मग़फ़िरत करने का मजाज़ नहीं है। अब यहाँ पर एक सवाल ये भी पैदा होता है कि ख़ुद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये काम कैसे कर दिया, जबकि अल्लाह ताला को ये बात सख्त नापसंद है कि अपने काफिर अजीज़ों की मग़फ़िरत की दुआ की जाए। ठीक है, तो जब ये सवाल जहन में पैदा होता है तो साथ साथ एक और सवाल ज़रूर जहन में मौजूद होना चाहिए, वो ये है कि वो उन्होंने ये वादा तो कर लिया था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कि वो अपने वालिद की मग़फ़िरत की दुआ करेंगे, लेकिन क्या वो अपने इस वादे पर अपनी तमाम ज़िंदगी कायम भी रहे? तो कुरान मजीद को ही सामने रखते हैं इन सवालात के जवाबात हासिल करने के लिए, और अगर तफसील से कुरान मजीद का मुताला किया जाए तो तफसील के साथ इस सवाल का हमें जवाब भी मिलता है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके वालिद ने तमाम कोशिशें करने के बाद जब एक तरीके से नाउमीद हो गए, मायूस हो गए, या जब ज़्यादा एक तरीके का समझने प्रेशर उनके ऊपर बिल्डअप करना चाह रहे थे, तो उनके वालिद ने उनको घर से निकलने का हुक्म दिया। अब जब उनके वालिद ने उन्हें कह दिया कि आप घर से निकल जाएं, तो चलते वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा था कि आपको सलाम है, मैं अपने रब से आपके लिए मग़फ़िरत की दुआ करूँगा। सूरह मरियम की आयत नंबर 147 में इसी वादे का जिक्र मिलता है। अब ये जो वादा कर चुके थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस वादे की बिना पर उन्होंने 2 से 3 मरतबा अपने वालिद के हक़ में दुआ भी की। एक दुआ का जिक्र हमें सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 41 में मिलता है, जब आपने कहा था कि ए हमारे परवरदिगार, मुझे और मेरे वालिदैन को और सब मोमिनों को उस रोज़ माफ़ कर देना जब हिसाब लिया जाना है। और दूसरी दुआ सूरह शूरा की आयत नंबर 86 में मज़कूर है, जब आपने कहा था मेरे बाप को माफ़ फरमा दे कि वो गुमराहों में से था, और मुझे उस दिन रुसवा ना करना जब सब लोग ज़िंदा करके उठाए जाएंगे। लेकिन बाद में जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये एहसास हो गया कि अपने जिस बाप की मग़फ़िरत के लिए वो दुआ कर रहे हैं, वो बाप तो अल्लाह ताला का दुश्मन है और अल्लाह ताला का दुश्मन था, तो आपने अपने वालिद के साथ ये जो एक हमदर्दी, मोहब्बत, खून का और बाप और बेटे वाला रिश्ता था, मोहब्बत का ताल्लुक़ था, आपने ये ताल्लुक़ भी अपने वालिद के साथ तोड़ दिया था, इस ताल्लुक़ को भी ख़त्म कर दिया था। अब इसकी दलील के तौर पर मैं सूरह तौबा आयत नंबर 114 का तर्जुमा आपके सामने पढ़ देती हूँ, और तर्जुमा ये है कि और इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करना इसके सिवा किसी वजह से ना था कि ये एक वादा था जो उसने अपने बाप से कर लिया था। फिर जब उस पर यह बात वाज़ेह हो गई कि वो अल्लाह का दुश्मन था, तो उसने उससे बेजारी का इजहार कर दिया। हकीकत यह है कि इब्राहीम एक रकीकुल कल्ब और नरमखू आदमी था। अब इन तमाम हवाले वाली आयत पर अगर आप गौर करें, तो इन आयत पर गौर करने से ये हकीकत वाज़ेह हो जाती है कि अम्बिया कराम का सिर्फ वही अमल काबिल तकलीद है जिस पर वो आखिरी वक्त तक कायम रहे हों, या फिर उनके वो अमाल, ऐसे अमाल उनके जिनको उन्होंने खुद बाद में छोड़ दिया हो, या फिर अल्लाह ताला ने जिन अमाल पर उन्हें कायम ना रहने दिया हो, या जिन अमाल की ममानियत अल्लाह ताला की शरीयत में हो चुकी हो, वो अमाल फिर काबिल तकदीर नहीं रहते। लिहाजा कोई भी शख्स इस मोहब्बत से उन अमाल की, उनके ऐसे अमाल की पैरवी नहीं कर सकता कि उन नबी ने यह अमल किया है, ऐसे अमाल की जिन अमाल पर वो नबी खुद भी कायम ना रहे हों। फिर देखते हैं हम आयत के आखिरी हिस्से को, आयत का तीसरा हिस्सा, जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का जिक्र है। ठीक है,
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا دیکھ لیجئے کہ اے ہمارے پروردگار، تجھ ہی پر ہمارا بھروسہ ہے اور ہم تیری ہی طرف رجوع کرتے ہیں اور تیرے ہی حضور میں ہمیں لوٹ کے جانا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک قسم کی عاجزی کا، ایک قسم کے عجز کا اظہار کرتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم تجھ پر ہی بھروسہ رکھتے ہیں اور ہم اپنی ہر مسئلے میں، ہر مشکل میں، ہر پریشانی میں تیری ہی جانب دیکھتے ہیں، تجھ سے ہی رہنمائی طلب کرتے ہیں، اور آخر کار ایک دن ہم نے تیرے ہی حضور میں لوٹ کے جانا ہے. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ترجمہ: اے ہمارے پروردگار، ہم کو کافروں کے ہاتھ سے عذاب نہ دلانا، اور اے پروردگار ہمارے، ہمیں معاف فرما، بے شک تو غالب حکمت والا ہے. سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 5 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا، جو کہ آیت نمبر 4 سے شروع ہوئی تھی، وہی دعا، اسی دعا کا تذکرہ ہے. یہ دعا مزید آگے بڑھتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کے الفاظ ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہم کو کافروں کے ہاتھ سے عذاب نہ دلانا. اب مسلمان یا اہل ایمان کفار کے ہاتھوں سے عذاب کا کس طرح شکار ہو سکتے ہیں، جس سے بچنے کی دعا ایک نبی کر رہے ہیں، اور بالخصوص تمام اہل ایمان کو اور مسلمانوں کو بھی کرنی چاہیے. تو علامہ مودودی کے مطابق کفار کے ہاتھوں مسلمان کسی عذاب کا سامنا 3 صورتوں میں کر سکتے ہیں. اب سب سے پہلی صورت یہ ہو سکتی ہے اس کی کہ کافر اہل ایمان پر یا مسلمانوں پر غالب آ جائیں، اور جب وہ مسلمانوں پر غالب آ جائیں تو اپنے غلبے کو اس بات کی دلیل قرار دیں کہ ہم حق پر ہیں اور اہل ایمان حق پر نہیں ہیں. کفار کا نقطہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمانوں پر غلبہ اس وجہ سے عطا کیا ہے کہ ہم حق پر ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ہمیشہ حق کا ہی ساتھ دیتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے حق کا ساتھ دیتے ہوئے کفار کو غلبہ عطا کیا ہے مسلمانوں پر، اور اس بات کو دلیل قرار دیں گے کفار اپنے حق پر ہونے کی، اور مسلمانوں کو وہ قرار دے دیں گے باطل. کیونکہ ایک طریقے سے دیکھا جائے تو دلیل ان کی یہ ہوگی کہ اگر مسلمانوں کو خدا کی رضا حاصل ہوتی، یعنی اگر وہ حق پہ ہوتے تو ان کو خدا کی رضا حاصل ہو جاتی، اور اگر انہیں خدا کی رضا حاصل ہوتی تو کبھی بھی کفار ان پر غلبہ حاصل نہیں کر سکتے تھے. لہٰذا ہر مسلمان کو ہر وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کفار کا غلبہ کبھی بھی مسلمانوں پر نہ ہونے پائے. دوسری صورت کفار کے ہاتھوں عذاب ملنے کی یہ ہو سکتی ہے کہ کفار ہر دور میں، ہر عہد میں مسلمانوں پر ظلم و ستم کرتے رہے ہیں، لیکن یہ مسلمانوں کی حد برداشت ہے کہ وہ ہر قسم کا ظلم اور ستم برداشت کر لیتے ہیں اور اپنے دین کا، اپنے اخلاقیات کا، اپنے کردار کا سودا کرنے پر تیار نہیں ہوتے. لیکن یہاں پر صورت یہ ہو سکتی ہے کہ مسلمانوں پر یا اہل ایمان پر کافروں کا ظلم و ستم ان کی حد برداشت سے بڑھ جائے، اور آخر کار مسلمانوں کی حد برداشت کا خاتمہ ہو جائے، اور وہ ان کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے، یعنی کفار کے ظلم و ستم سے بچنے کے لیے ان سے دب کر اپنے دین کا، اپنے اخلاق کا، اپنے کردار کا سودا کرنے پر تیار ہو جائیں. اگر مسلمان یہ حرکت کرتے ہیں، اپنے دین کا، اپنے اخلاق کا، اپنے کردار کا سودا کر دیتے ہیں، تو اس چیز سے دنیا بھر میں مومنوں کی جگ ہسائی ہوگی، اور کفار کو دین اسلام کی اور اہل اسلام کی، اہل دین جو ہیں یعنی مسلمان جو ہیں، ان کی تذلیل کا موقع ملے گا. تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک اخلاقی فضیلت سے نوازا ہے، اور وہ اخلاقی فضیلت یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کہ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، وہ تو اس دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن وہ ہدایت کا سرچشمہ جو قرآن و سنت کی صورت میں مسلمانوں کے لیے چھوڑ کے گئے ہیں، مسلمان اس سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں اور اخلاقی فضیلت کے حامل قرار پاتے ہیں دنیا بھر میں. لیکن اب ہو یہ کہ مسلمانوں کو دین حق کی نمائندگی کے لیے جو ایک بلند مقام ملا ہے، اس بلند مقام پر فائز ہونے کے باوجود بھی اہل ایمان اس اخلاقی فضیلت سے محروم ہو جائیں جو کہ قرآن اور سنت کی صورت میں مسلمانوں کو ملتی ہے، اور اب دنیا کو ان کی سیرت میں، ان کے اخلاق میں، ان کے کردار میں وہی عیب نظر آئیں گے جو جاہلیت کے معاشرے میں عام طور پر پھیلے ہوئے تھے، یا جو دور جدید کے حساب سے اگر ہم بات کر لیں تو دور جدید کے کفار کا جو اخلاق ہے، جو کردار ہے، جو حلیہ ہے، جو بات چیت کرنے کا طریقہ ہے، اگر مسلمان بھی یہی تمام چیزیں اپنا لیتے ہیں اور اس اخلاقی فضیلت سے محروم ہو جاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ اور ان کے نبی کی جانب سے
انہیں عطا کی گئی تھی، تو کفار کو یہ کہنے کا موقع ملے گا کہ آخر دین اسلام میں اور دین اسلام کے پیروکاروں میں وہ کیا خوبی ہے جو اسے کفر پر برتری عطا کرتی ہے۔ لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو کفار کے ہاتھوں عذاب سے بچائے، اور عذاب کی تین جو ممکنہ صورتیں ہوتی ہیں، تینوں صورتیں میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر لی ہیں۔ اس کے بعد آیت کے اگلے حصے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اور اے پروردگار ہمارے، ہمیں معاف فرما، بے شک تو غالب حکمت والا ہے۔ لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد۔ ترجمہ: تم مسلمانوں کو، یعنی جو کوئی اللہ کے سامنے جانے اور روز آخرت کے آنے کی امید رکھتا ہو، اسے ان لوگوں کی نیک چال چلنی ضرور ہے، اور جو روگردانی کرے تو اللہ بھی بے پرواہ اور سزاوار حمد و ثنا ہے۔ اب یہاں پر اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو، خصوصاً مسلمانوں کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتا ہے کہ تمام مسلمانوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے رفقا کی نیک چال سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے۔ یعنی ہر اس شخص کو جو مسلمان ہے، جو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین رکھتا ہے، جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری رسول ہونے پر یقین رکھتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی یقین رکھتا ہے کہ اس سے آخر کار اس دنیا میں ایک زندگی گزارنے کے بعد، ایک مقررہ وقت گزارنے کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے، اور جو یقین رکھتا ہے اس چیز پر کہ روز آخرت کو اس کے اعمال کا حساب کتاب ہوگا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے ایسے ہر شخص کو، ایسے ہر مسلمان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے رفقا کی نیک چال چلنی یا نیک چال کی پیروی کرنا ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد آیت کے بالکل آخری حصے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اور جو روگردانی کرے، یعنی جو انکار کر دے، جو اللہ تعالیٰ کے بتائے گئے قواعد سے انحراف کرے، تو اللہ تعالیٰ بھی بے پرواہ اور سزاوار حمد و ثنا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو ایسے ایمان لانے والوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے جو اس کے دین کو ماننے کا دعویٰ بھی کریں، مسلمان ہونے کا بھی دعویٰ بھی کریں، اور اس کے بعد اس کے دشمنوں سے، اللہ تعالیٰ کے دشمنوں سے جن سے دوستی کرنے سے اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ منع کر دیا ہے، ان سے دوستی بھی رکھے۔ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور اس کی خدائی اس بات کی بالکل محتاج نہیں ہے کہ لوگ اسے خدا مانیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں خود محمود ہے، اور اس کا محمود ہونا اس بات پر موقوف نہیں ہے کہ لوگ اس کی حمد کریں، لوگ اس کی تعریف بیان کریں۔ اگر کوئی شخص ایمان لاتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے کسی فائدے کے لیے ایمان نہیں لاتا، بلکہ اپنے فائدے کے لیے ایمان لاتا ہے، اور اسے ایمان کا کوئی فائدہ اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی طرح اللہ کے دشمنوں سے محبت اور دوستی کے رشتے توڑ نہ لیں۔ آئیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا دہراتے ہیں۔ ربنا علیک توکلنا والیک انبنا والیک المصیر ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا واغفر لنا ربنا انک انت العزیز الحکیم۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔